अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अर्रहमान अल्लमल कुरान खलक़ल इंसान अल्लमहुल बयान रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाह पाक ने सूरे बक़रा में फरमाया, व मिनन नासि मन यक़ूलु आमन्ना बिल्लाहि व बिल यौमिल आखिर व मा हुम बिमुमिनीन। और उन लोगों में बाज़ ऐसे भी हैं जो कहते हैं हम ईमान लाए अल्लाह पर और आखिरत पर, हालांकि वो बिल्कुल ईमान वाले नहीं हैं। युख़ादिऊन अल्लाह वल्लज़ीना आमनू व मा यख़दऊन इल्ला अनफुसहुम व मा यशऊरून। धोखा देते हैं वो अल्लाह को और ईमान वालों को, हालांकि वो किसी को धोखा नहीं दे रहे हैं, वो अपने आप को ही धोखा दे रहे हैं, लेकिन उन्हें इस बात का शऊर नहीं है। फ़ज़ादहुमुल्लाहु फ़ी क़ुलूबिहिम मरज़ुन फ़ज़ादहुमुल्लाहु मरज़ा। उनके दिलों में रोग है, अल्लाह ने उनके दिलों के रोग को और बढ़ा दिया है। वलहुम अज़ाबुन अलीम बिमा कानू यक्ज़िबून। और उनके लिए दर्दनाक सज़ा है, क्योंकि इस वजह से कि वो झूठ बोला करते थे। तो मेरी प्यारी बहनों, हाँ, कुरान करीम में जब हम पढ़ते हैं, क्योंकि हमें मायने नहीं मालूम रहते हैं, और कुरान करीम को सहाबा इकराम ने सही तरीक़े से पढ़ा, इस तरीक़े से पढ़ा कि जहाँ पे जहन्नुम का ज़िक्र आता था वो अल्लाह से दुआ करते थे, जहन्नुम से पनाह मांगते थे। जहाँ जन्नत की नेमतों का ज़िक्र आता था अल्लाह ताला से जन्नत की नेमतों के लिए अल्लाह ताला से दुआ करते थे। और जहाँ अल्लाह ताला ने किसी की तारीफ़ की तो उस चीज़ को अपने अंदर लाने की कोशिश करते थे, और जिस चीज़ को अल्लाह ताला ने नापसंद किया, बता दिया, तो वो उन चीज़ों से बचने की कोशिश करते थे। ये तरीक़ा कुरान करीम पढ़ने का सहाबा इकराम का था। लेकिन आज क्योंकि हम जानते ही नहीं है कुरान में क्या लिखा है, तो इसलिए हम बस ऊपर से उसकी इबारत को पढ़ लेते हैं और हमारे अंदर कुछ असर भी नहीं होता है कुरान का। तो हमें ये देखना है, इन आयतों में अल्लाह पाक ने मुनाफिकों का ज़िक्र किया है। आखिर मुनाफिकों का ज़िक्र क्यों किया है? इसलिए किया है ना कि हम इन चीज़ों से बचें, ताकि हम अपने आप को इन चीज़ों से बचा सकें, अल्लाह ताला की नापसंदीदा कामों से अपने आप को बचा सकें, कि हम अपने ज़ाहिरी तौर पे हम दूसरों को दिखाएं कि हम बहुत अच्छे इंसान हैं, लेकिन हमारा अंदर से अगर नहीं बदला तो इसका हम कभी कामयाब नहीं हो सकते, क्योंकि दिलों का हाल अल्लाह ताला जानते हैं। और हमें सज़ा और जज़ा का मालिक भी सिर्फ अल्लाह है। हम दुनिया वालों की नज़र में अच्छे बन भी जाएं तो वो हमें सज़ा और जज़ा कुछ नहीं दे सकते, वो वक्ती तारीफ़ कर सकते हैं बस, और कुछ नहीं कर सकते। लेकिन क्या है, अल्लाह हमेशा हमें इस ज़िंदगी में हमें सज़ा और जज़ा दोनों दे सकता है। अगर हम इन चीज़ों को ध्यान रखते हुए कुरान करीम को पढ़ें और सीखें, अहादीस को पे गौर फ़िक्र करें, तो इंशाअल्लाह ताला हमारी ज़िंदगी में बदलाव आ जाएगा। जैसे कि हमने आपको बताया था 6 सिफ़ात, आज आपसे कुछ इखलास नियत के बारे में बताना है। तो इखलास नियत का मतलब है कि अगर हमने कोई भी काम किया अल्लाह की रज़ा के लिए सोच के किया, तो उसका बदला हमें अल्लाह ताला की तरफ से मिलेगा। और अगर हमने इंसान को खुश करने के लिए कोई काम किया, तो वो इंसान अपनी इस्तिताअत के मुताबिक हमें उसका बदला दे सकता है, क्योंकि वो छोटा है, इंसान है। और अगर उसने आपके एहसान का बदला नहीं दिया तो आपको तकलीफ़ भी होगी। इसलिए ये भी हो सकता है कि आपके एहसान का बदला वो अच्छा दे दे, या कभी ऐसा भी हो सकता है कि वो आपके एहसान के बदले में आपके साथ बुरा सलूक करे। तो ऐसे तमाम रिश्ते हमारे ज़िंदगी में जो इर्द गिर्द हमारे रिश्ते हैं, वो सब रिश्ते हमारे लिए आजमाइश के लिए हैं, सारे रिश्ते आजमाइश के लिए हैं। तो हमारा दीन इतना परफेक्ट दीन है कि अगर हम उसके सही तरीके से समझ लें तो इस दुनिया में भी इंसान दुखों में रह के भी इंसान खुश रह सकता है। किस तरह खुश रह सकता है? अगर वो ये सोचे कि मैं कोई भी काम कर रही, जितने भी हलाल काम हैं उनको वो ये नियत कर ले कि मैं जो भी करूँगी मैं बस अल्लाह की रज़ा के लिए करूँगी। यानी कि मैं अपने बच्चों को पाल रही हूँ तो सिर्फ अल्लाह की रज़ा के लिए,
ویسے بھی پالنا ہے بچے کو، گھر کا کام ویسے بھی کرنا ہے، میں گھر کا کام کر رہی ہوں، میں اللہ کی رضا کے لیے کر رہی ہوں، اپنے رشتہ داروں کے ساتھ صلہ رحمی کر رہی ہوں، میں اللہ کی رضا کے لیے کر رہی ہوں۔ اب اس کے بدلے میں اگر وہ ہمارے ساتھ برا سلوک کرتے ہیں تو ہمیں دکھ اگر اچھا سلوک کرتے ہیں تو اچھی بات ہے کہ بھئی ہمیں اس کا بدلہ ان کی طرف سے مل گیا، لیکن اگر ہم نے یہ بھی نیت ساتھ میں کیا کہ ہم اللہ کی رضا کے لیے کر رہے ہیں تو ہمیں اس کا بدلہ اللہ کی طرف سے بھی آخرت میں ملے گا۔ اور ظاہر سی بات ہے اللہ تعالیٰ جب بدلہ دینے میں آتے ہیں تو یہ سمجھ لیجئے اپنی شایان شان کے مطابق دیتے ہیں، تو کیوں ہم اپنا نقصان کریں؟ کیوں نہ ہم اپنے ہر کام سے پہلے اللہ کی رضا کی نیت کر لیں تاکہ ہمارے اس کام کی برکت سے ہماری زندگیوں میں خوشیاں آ جائیں، ہے نا۔ اب جیسے ہمارے اب دیکھا جائے اگر اکرام کی صفت اسی کے اندر آتی جو ہم نے آپ کو اکرام کی صفت کے بارے میں بتایا تھا، یہ کوالٹی بہت وزن دار ہے اکرام والی، حسن اخلاق والی صفت اسی کے اندر آتی ہے جس کے اندر اخلاص ہو، کیونکہ صحابہ اکرام کی زندگیوں کو اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو جب ہم لوگ پڑھتے ہیں تو ہم لوگ یہ دیکھتے ہیں کہ چاہے کتنا بھی ان کے ساتھ برا سلوک کوئی کر دے لیکن ان کے عمل میں، ان کے ریئیکشن میں کوئی فرق نہیں آتا تھا، وہ جتنا اچھے سے بیہیو کرتے تھے اسی طرح بیہیو کرتے رہتے تھے۔ وہ اس لیے کیونکہ وہ ہر کام اللہ کی رضا کے لیے کرتے تھے، وہ یہ سوچتے تھے میں یہ کام اللہ کی رضا کے لیے کر رہا ہوں، مجھے اس سے اس کا بدلہ جو ہے مجھے اللہ سے چاہیے، اور اس وجہ سے ان کو کچھ بھی فرق نہیں پڑتا تھا سامنے والا ان کے ساتھ کتنا بھی برا سلوک کرے۔ تو اگر ہمارے اندر اخلاص کی صفت آ جائے گی تو انشاءاللہ اکرام کی صفت خود بخود آ جائے گی۔ اور اخلاص کی یہ بہت نازک چیز ہے، بہت نازک ہے، یہ ایک کانچ کے برتن کی طرح ہے، کانچ کے جیسے کہ چٹک گیا یا ٹوٹ گیا تو وہ ریپیئر کے قابل نہیں بچتا ہے، تو اس لیے اخلاص یہ آتا بہت مشکل سے اپنی زندگی میں لیکن چلا بہت جلدی جاتا ہے۔ اس لیے کیوں چلا جاتا ہے؟ مان لیجئے آپ کوئی نیکی کا کام کر رہی ہیں، دین کا کام کر رہی ہیں، یا کسی کی خدمت کر رہی ہیں، یا کسی کو پر احسان کر رہی ہیں اور آپ نے یہ نیت نہیں کیا کہ میں اللہ کی رضا کے لیے کر رہی ہوں، یوں ہی آپ نے بس آپ نے کیا کر دیا، تو آپ کو ظاہر سی بات ہے اگر اس کا بدلہ نہیں ملے گا تو آپ کو تکلیف ہوگی۔ اگر آپ نے یہ نیت کر لیا کہ میں اللہ کی رضا کے لیے یہ کام کر رہی ہوں اور اس کے بعد آپ کو ریٹرن اس کا صحیح نہیں ملتا ہے تو کیا ہوگا؟ آپ کو کوئی تکلیف ہوگی ہی نہیں، آپ کو اس کے کیونکہ آپ نے یہ سوچ لیا ہے کہ ہمیں اس کا بدلہ اللہ سے ملے گا، تو انشاءاللہ تعالی زندگی خوشیوں سے بھر جائے گی۔ ہمارے جو رشتہ دار ہیں، ہمارے صلہ رحمی جن سے ہم کرتے ہیں، اب جیسے ماں باپ نے کچھ غلط کر دیا اپنے اولاد کے ساتھ، لیکن اولاد کی خدمت کرنے کے جذبے میں کوئی فرق نہیں آئے گا کیونکہ وہ اللہ کی رضا کے لیے کر رہا ہے۔ اسی طرح اگر ماں باپ نے اپنے بچوں کو پرورش کی اچھے سے لیکن وہ ان کی بڑھاپے میں دیکھ بھال نہیں کر رہے ہیں تو ظاہر سی بات ہے وہ تکلیف کا جو انہیں مل رہی ہے اس تکلیف کے بدلے میں اولاد کو تو جواب دینا ہی پڑے گا، لیکن ان ماں باپ کو یہ صبر رہے گا، ایک سکون رہے گا کہ مجھے اس کا بدلہ اللہ سے ملے گا جو میں نے اس کو پالا پوسا بڑا کیا۔ اسی طرح سارے رشتوں میں انسان اسی طریقے سے خوش رہ سکتا ہے زندگی میں اور اس کو کچھ بھی فرق نہیں پڑے گا۔ یہ تو ہو گئے دنیاوی کام، اگر ہم نے ان کو بھی اللہ کی رضا کے لیے کرنا شروع کر دیا، اب ہم لوگ تھوڑی سی بات سنیں لیکن اس کو اپنی زندگی میں لانے کی کوشش کریں۔ جتنے بھی دنیاوی کام ہے، حلال کام ہے، آج سے ہم یہ کوشش کریں کہ ہم سب کچھ اللہ کی رضا کے لیے کرنے والے بن جائیں۔ اس کے علاوہ یہ دیکھا جاتا ہے کہ جو بڑی بڑی عبادات ہیں، جیسے کہ بڑے بڑے نیک اعمال ہیں، جیسے کہ اللہ کے راستے میں شہید ہو جانا، جیسے کہ اللہ کے راستے میں بہت زیادہ صدقہ کرنا، جیسے اللہ کے دین کی بہت زیادہ علم حاصل کرنا، یہ چیزیں تو بہت بڑے بڑے اعمال ہیں نا۔ Must watch part 2.